अस्सलाम वालेकुम। आज हम पॉलिटिकल साइंस का जो पेपर 1 है 2021 का, आज हम उसका जो एक क्वेश्चन रह रहा था, लास्ट वाला क्वेश्चन, वो इतना क्लियरली डिफाइन नहीं हुआ था पिछली वीडियोस में। तो आज हम इसका सॉल्यूशन सोल्व करेंगे। व्हाट इज कैपिटलिज्म एंड व्हाट इज इट्स रिलेशन विद डेमोक्रेसी। ये इसका मैंने अच्छा, क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले हम देख लें कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया। क्वेश्चन में पूछा गया है कि कैपिटलिज्म क्या है और इसका डेमोक्रेसी के साथ रिलेशन क्या है। ठीक हो गया, यानी कि आपस में इनका क्या ये जो कनेक्शन है। ठीक हो गया, तो हम सबसे पहले क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले मैं आपको एक स्ट्रेटजी बता दूं, वो शायद मैंने पहले कभी नहीं बताई। आप क्वेश्चन के पार्ट्स कर लें, ठीक हो गया, और उन पार्ट्स को बाद में पहले हर पार्ट को डिफाइन करने अलग से। ठीक हो गया, ये मैं आपको एक ऐसी स्ट्रैटेजी बताता हूं जिससे आप किसी भी क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से सोल्व कर सकते हैं। आप वो उसके जो लास्ट पर जो रफ साइड है वहां पर इसको सिंपल, किसी भी क्वेश्चन को अगर आपको समझना चाहते हैं कि आपको आता है या नहीं आता, तो पहले आप इसको सिंपल सा, बहुत सिंपल वर्डिंग में, शॉर्ट वर्ड्स में आप जिस इसकी ये देखें, आपको डेफिनेशन आती है। उसकी डिफिनेशन ये नहीं होती कि किसी भी वो ग्रामर में हो या किसी डिक्शनरी में हो या गूगल पर हो या किसी रिसर्च पेपर हो, ऐसा नहीं होता। आपको जस्ट उसकी बेसिक इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। आप उसको सिंपल वर्डिंग में लिखें कि कैपिटलिज्म क्या होता है, उसके बाद इसकी डेफिनेशन लिख दें, डेमोक्रेसी, और बाद में ये देखिए आपको इन दोनों के मुतालिक जो सिंपल रिलेशन है इनका आपको मालूम है। क्योंकि समटाइम जब आप क्वेश्चन देखते हैं तो डायरेक्टली आपके ज़हन में इतना ज्यादा उसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं इकट्ठी होती, मगर जब आप उसको रफ लिखते हैं, ठीक हो गया, सिंपल आप उसका माइंड में सोचते हैं कि रिलेशन इनका आपस में किस तरह बनता है। ये नहीं आपने देखना आपने भाई फलां बुक में क्या इसका रिलेशन, ये नहीं देखना। जो आपको बिल्कुल वैलिड रीजन मालूम हो, ठीक हो, अच्छे आर्गूमेंट्स जो हों, आप उसको सिंपल से इस तरह ये देखें, दो चार वर्ड से बना लें इसके सिंपल पॉइंट्स, तो उनको फिर इधर आकर उसको अच्छे तरीके से एलैबोरेट कर दें, अच्छे तरीके से उसको डिफाइन कर दें। आप जितना चाहे मर्जी उसको 2 पेज 3 पेज पर चाहें तो आप उसको डिफाइन कर सकते हैं। ठीक हो गया, चले हम इसको अभी आज देख। इसमें सबसे पहले पूछा कि इसके 2 पार्ट्स में बना लेता हूँ। व्हाट इज कैपिटलिज्म, एक तो ये आपको मालूम होना चाहिए, और सेकंड मालूम होना चाहिए डेमोक्रेसी, और थर्डली जो मेन क्वेश्चन है वो ये है कि डेमोक्रेसी और कैपिटलिज्म में आपस में क्या रिलेशन है। ठीक है, ये 3 चीजों को बेसिकली हमने इधर आंसर करना है। सबसे पहले हम देखते हैं कैपिटलिज्म क्या होता है। ये मैंने इसकी सिंपल सी डेफिनेशन खुद से लिखी है। अगर आपको लगे कि इसमें कोई कमी बेशी है तो आप इसको मुझे कमेंट में भी अच्छे अल्फाज के साथ मुझे बता सकते हैं, तो मैं इंशाल्लाह इसको इम्प्रूव कर दूंगा मजीद। क्योंकि मैं कभी भी कोशिश करता हूँ कि जो कहीं भी डेफिनेशन हो मैं उसको कभी फॉलो नहीं करता, मैं अपने अल्फाज में इसको समझाने की कोशिश करता हूँ। कैपिटलिज्म होता क्या है, किसी भी कंट्री में या पॉलिटिकल सिस्टम में जो वहां पर जो बिजनेस होल्डर क्लास होती है, बिजनेस जो कि ऑन करती है, ठीक हो गया, बिजनेसमैन जो होते हैं जिनकी प्रॉपर्टी भी बहुत ज्यादा होती है किसी भी काम में, ठीक हो गया, जिस तरह पाकिस्तान में ये जो मलिक रियाज है, इस तरह काफी ज्यादा पर्सन हैं जिनकी, जिस तरह अभी जहांगीर तरीन का आपने नाम काफी सुना होगा अभी आजकल। तो इस तरह जो बिजनेस क्लास होती है, बहुत ज्यादा जो अमीर तबका होता है, या मिडिल क्लास, जो मतलब बहुत ऊंचे दर्जे के बिजनेस क्लास होगी और दरमियाने दर्जे के भी बिजनेस क्लास होती है। ठीक हो गया, जिस तरह कराची में है, लाहौर में है, फैसलाबाद में है, कपड़े का काम बहुत ज्यादा फैसलाबाद में है। ठीक हो गया, हर जगह कोई ना कोई फैक्ट्रीज वगैरह होती हैं, तो उनको जो ऑन करते हैं उनको कहते हैं बिजनेसमैन। तो किसी कंट्री में या किसी इलाके में, ठीक हो गया, आजादी के साथ कारोबार करना, ठीक हो गया, और उसके अलावा अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी रखने की बिल्कुल इजाजत होना, ठीक हो गया, और उसके अलावा वो जो प्राइवेट प्रॉपर्टी और बिजनेस करते हैं वो लोग, वो अपनी मर्जी से उसकी कीमतों को कम बेश कर सकते हैं, मार्केट पर उनका कंट्रोल होता है। ठीक हो, तो सिंपल आजकल तो ये टैक्स वगैरह होता है, पहले भी था, मगर उनको बनाने में, उनको अपना जो सामान उसको मार्केट में बेचने की कोई पाबंदी नहीं होती गवर्नमेंट की तरफ से। इसको कहा जाता है कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म में सिर्फ सरमायाकार जो होते हैं अपने सरमाए पर मुकम्मल तवज्जो देते हैं। आप उनको बाउंड नहीं कर सकते कि आप ये प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं इतनी रख सकते,
آپ اتنی جو میلز نہیں چلا سکتے ہیں یا اس طرح اس طرح کی پابندی ایسی جو ان کو کاروبار کرنے میں رکاوٹ ہو. ٹھیک ہو، اس کو کہا جاتا ہے کیپٹلزم. جس طرح تقریباً تمام ممالک میں اسی طرح کہ کوئی بھی پرائیویٹ پراپرٹی رکھ سکتے ہیں اور اس کو سیل کر سکتے ہیں اپنی جو پروڈکٹس ہیں ملازم وغیرہ رکھ پر، لیبر جو ہوتی ہے اس کے تھرو. اس کو کہا جاتا ہے کیپٹلزم. اور ڈیموکریسی ایک الگ چیز ہے. ڈیموکریسی کیا ہوتی ہے؟ ڈیموکریسی ایک گورنمنٹ سسٹم ہے بیسیکلی، جس میں لوگوں کی حکومت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یہ بہت مشہور ڈیفینیشن، رول بائی دا پیپل فار دا پیپل اینڈ بائی دا پیپل، یہی ہے کہ لوگوں کو حکومت ہوتی ہے لوگوں کے ذریعے اور لوگوں کے لیے ہی ہوتی ہے یہ. ٹھیک ہے، جس میں بیسیکلی میجورٹی جو ہے ان کا رول ہوتا ہے. اس کو کہا جاتا ہے سمپل ورڈنگ میں ڈیموکریسی. اس میں ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی بادشاہت سسٹم ہو یا کوئی ایلیٹ کلاس ہی رول کرے یا مڈل کلاس رول. اس میں ایسا ہوتا ہے جو میجورٹی ہے وہ ووٹ کے تھرو اپنا ایک ریپریزنٹ الیکٹ کرتی ہیں اور وہ باقاعدہ ادھر پارلیمنٹ میں جا کر قوانین بناتی. بیسیکلی وہ عوام کے قوانین ہوتے ہیں ان کی مرضی کے مطابق، یعنی کہ میجورٹی کی جو رول ہوتا ہے عوام کی مرضی کے مطابق، اس کو کہا جاتا ہے ڈیموکریسی. اس کی اتنی زیادہ ڈیفینیشنز ہیں کہ یہ آپ جس مرضی اینگل سے اس کو ڈیفائن کر دیں. ٹھیک ہو، یہ ہوگی ڈیموکریسی. تو یہ دو چیزیں ہوگی. اب تھرڈلی ہم نے جو چیز کو دیکھنا وہ یہ ہے کہ ان کا آپس میں ریلیشن شپ کیا ہے. کیپٹلزم تو ایک الگ سرمایہ کارانہ نظام ہے، سسٹم ہے بالکل، اور ڈیموکریسی ایک جمہوریت ہے. ان کا آپس میں تعلق کیا ہے؟ ان کا آپس میں جو تعلق ہے ان کو میں نے 3 حصوں میں ڈیوائڈ کیا. سب سے پہلا یہ جو میں نے کہیں پر دیکھا تھا، یہ میں نے بیسیکلی یہ نالج 2-3 ریسرچ پیپر سے اکٹھا کیا. ان کی آپس میں جو کافی چیزیں میچنگ کر رہی تو مجھے بہت زیادہ ویلڈ لگی، وہ میں نے ادھر لکھ دی. باقی اگر آپ کے ذہن میں تو اس کو آپ لکھ سکتے ہیں. اچھا، کیپٹلزم کے بارے میں کافی مشہور کیا جاتا ہے کہ کیپٹلزم ایک سرمایہ دارانہ نظام ایسا ہے جو کہ ڈیموکریسی سے پہلے بھی تھا اور اب بھی ہے اور چلتا جا رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. ڈیموکریسی تو بعد کی پیداوار ہے، بعد میں وجود میں آئی ہے، بیسیکلی برٹش سے آئی ہے. اور کیپٹلزم کا سسٹم میں نے آپ کو بتایا تھا، ہر بندے کو کاروبار کرنے کی آزادی ہو، پرائیویٹ پراپرٹی رکھنے کی آزادی. یہ تو جب سے دنیا وجود میں تب سے یہ بیسیکلی آزادی ہے. اور ڈیموکریسی جو عوام کی حکمرانی، یہ تو اب سے تقریباً شروع ہوئی ہے. تقریباً اس کو دو صدیاں تقریباً ہو گئی ہوں گی، 2 یا 2.5 صدیاں ہو چکی ہوں گی. مگر کیپٹلزم تو شروع سے یار. اور اس کے بارے میں ایک اور چیز کہی جاتی ہے کہ کیپٹلزم کو ڈیموکریسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ اس کے بغیر بھی چل رہا تھا اور چل سکتا ہے، لیکن ڈیموکریسی کیپٹلزم کے بغیر نہیں چل سکتی. ٹھیک ہے، آپ تھرو آؤٹ دا ہسٹری دیکھ سکتے ہیں اس چیز کو. لیکن ایک دوسرا پوائنٹ یہ بھی ہے کہ کیپٹلزم جو ہے وہ ڈیموکریٹک جو ویلیوز ہیں، ٹھیک ہے کہ جو ڈیموکریسی کے جو کریکٹرسٹکس ہیں بنیادی، ان کے ساتھ ان کا کوئی تضاد ہے. وہ کیا ہے؟ کیپٹلزم جو ہے وہ آپ کو پتا ہے وہ بزنس کلاس کے اپنے مفاد کے لیے، ان کے سیلف انٹرسٹ کے لیے، ان کا مقصد صرف اور صرف اپنا سرمایہ مزید سے مزید بڑھانا ہوتا ہے. صرف سرمایہ کے لیے انہوں نے کام کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو وہ بزنس مین کلاس کو اور کارپوریشن جو ان کے فیور کے لیے کام کرتی ہے کیپٹلزم سسٹم میں. ٹھیک ہے، یہ تمام کی تمام جو بزنس کلاس ہے وہ اپنے فیور کے لیے کام کرتی ہے، جو کہ ڈیموکریٹک ویلیوز کے اگینسٹ ہے. ڈیموکریسی میں کیا ہوتا ہے؟ ہر بندے کو ایکولی رائٹس ملنے چاہیے. تو کس طرح ان کے وہ رائٹس کو کم کرتی ہیں وہ میں آپ کو بھی بتاتا ہوں. وہ کیسے کرتی ہیں؟ کمپین فائنانس کے ذریعے. آپ جانتے ہیں، آپ پاکستان کی سیاست کو ہی دیکھ لیں. پاکستان کی جو ڈیموکریسی ہے تو یہ ڈیموکریسی ہے، مگر جو بزنس کلاس ہے وہ کس طرح یہ جو پولیٹیکل جو ایکویلٹی ہے اس کو کس طرح خراب کرتی ہے وہ دیکھ لیں آپ. ہمارے جو بزنس کلاس ہے وہ یا تو ڈائریکٹلی اس کو کور کرتے ہیں یا انڈائریکٹلی. وہ اس طرح جس طرح جہانگیر ترین ہو گیا، اس طرح بزنس کلاس ہو گئی، اور یہ جو کارپوریشنز کے جو ہیڈ ہیں وہ کس طرح وہ اس طرح کرتے ہیں کہ وہ ان کو فنڈ کرتے ہیں. یا تو وہ ڈائریکٹلی پولیٹکس میں آ جاتے ہیں، مگر زیادہ تر وہ بیک اینڈ پر رہتے ہوئے اپنے مفادات کو حاصل کرتے ہیں، جس کی مثال جہانگیر ترین ہے. آپ جو کرنٹ گورنمنٹ، میں نہ تو ان کے خلاف ہوں نہ ان کے ساتھ میں اس طرح کی کوئی بھی نہ تو ڈسکشن کرتا ہوں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے حساب سے، نہ ہی کروں گا آئندہ.
کیونکہ یہ میرا مقصد صرف اور صرف آپ کو جسٹ بیسک نالج یا انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہوتی ہے. اگر آپ کے کوئی سینٹیمنٹس ہرٹ ہوں دین آئی ایم سوری فار دیٹ. تو مقصد یہ ہے، یہ پوری دنیا میں اس طرح چل رہا ہے. آپ امریکہ کی مثال دیکھ لیں، ان کے جو پولیٹیکل پارٹی زیادہ دیکھ لیں، ان کو کمپین کرتی ہے، ان کو باقاعدہ فائنانس کیا جاتا ہے، وہ زیادہ ووٹس بھی حاصل کر لیتی ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے جو سیاست دان ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں کہ ہوا کا رخ کس طرف ہے، کہ کون سی پارٹی زیادہ جن کے چانسز ہیں جیتنے کے، یا جن کو زیادہ کوئی اسٹیبلشمنٹ زیادہ ان کو پریفر کر رہی ہے یا ان کے ساتھ ہے، تو وہ اسی طرف جھک جاتے ہیں. اور اس کے پیچھے خاص طور پر جو فائنانس کرتی ہیں بزنس کلاس، کیونکہ انہوں نے اپنے انٹرسٹ اپنی ایسی پالیسی پاس کروانی ہوتی ہیں، ایسی پالیسی پاس نہیں ہونے دینی ہوتی جو کہ ان کے بزنس کے خلاف ہوتے ہیں. تو اس کے لیے وہ باقاعدہ فنڈنگ کرتی ہیں، بہت زیادہ فنڈنگ کرتے ہیں ہمارے بزنس کلاس جو ہے، اور کارپوریشنز کے جو ہیڈ ہوتے ہیں تھرو میڈیا اور ایڈورٹائزمنٹ کے تھرو ہر طریقے سے پروپیگنڈا بھی کر دیتے ہیں باقاعدہ یہ. اس کے علاوہ پریولیجز پوزیشن، کیپٹل کلاس کو خاص کوئی پریولیجز پوزیشن دی جاتی ہیں. کیوں دی جاتی ہیں؟ کیونکہ یہ باقاعدہ فنڈنگ کرتی ہیں، ٹھیک ہو گیا، باقاعدہ لوبی کرتی ہیں. تو اس لیے ان کو جو سیاستدان ہوتے ہیں، ایسے اکثر ہی جو سیاستدانوں کے ان کے یہاں تو اپنا ہی بزنس ہوتا ہے بہت زیادہ. آج تک آپ دیکھ لیں، یہ جو ہمارے آج عمران خان ہے، یہ تو ایسی کلاس سے نہیں بلونگ کرتے، مگر ان کی پارٹی میں بھی ایسے پرسنز ہیں جو کہ بزنس کلاس کے تھرو آئے ہیں یا بزنس کلاس کو اون کرتے ہیں ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی. تو اس طرح ان کو وہ پوزیشنز کو فیور کرنا پڑتا ہے. تو حالانکہ یہ عمران خان وہ تقریباً واحد پرسن ہے جو بھی انہوں نے یہ اس ٹرینڈ کو ختم کیا ہے. تو یہ ایک اچھی بات ہے، اچھی ایک روایت برقرار ہو گئی ہے. تو اس سے انشاءاللہ امید ہے مزید بہتری آئے گی. اچھا، اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں فریڈم آف تھاٹ از کنٹرولڈ. کہ یہ جو بزنس کلاس ہے، کیپٹل کلاس ہے، وہ کیا کرتی ہے؟ وہ ایسے پروپیگنڈا کرتی ہے یا مختلف حربے ہیلے استعمال کرتے ہوئے لوگوں کی فریڈم آف تھاٹ کو کس سے کنٹرول کرتی ہے. یعنی کہ ہر پرسن تو کہتا ہے کہ بھئی ہماری مرضی، حالانکہ ان کی مرضی نہیں ہوتی. وہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کی لوبی سے، ان کے پروپیگنڈے سے یوز ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو وہ کیسے وہ کمپین فائنانس کے تھرو کرتے ہیں جو کیپٹل، کیونکہ وہ اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کرتی ہیں، باقاعدہ ایسے پرسن کو ہائر کرتی ہیں جو اس طرح کے لوبیز وغیرہ کرتے ہیں. تو یہ چیزیں بیسیکلی ڈیموکریٹک ویلیوز کے بالکل اگینسٹ ہے. ڈیموکریسی میں تو بالکل ایکول ہر پرسن کو ہونا چاہیے، مگر اس طرح ہو رہا ہے. اچھا، اس کے علاوہ کیپٹلزم کس طرح لازم و ملزوم بھی ہے. ان کے باقاعدہ ہم ریلیشنز بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہمارے ریلیشن میں بتانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ سملیرٹی کیا سی ہیں اور ڈس سملیرٹی، ہم دونوں چیزوں کو ملا کر چلیں گے. اور تھرڈ جو پوائنٹ ہے، کیپٹلزم از اپوزٹ ٹو کمیونزم. جو کیپٹل ہے یہ بالکل یہ کمیونزم سسٹم کے اگینسٹ ہے. کمیونزم سسٹم کیا ہوتا ہے؟ سوشلزم کو کہا جاتا ہے، جو کہ سوویت یونین میں تھا. یہ جو سرد جنگ ہے، کولڈ وار، یہ باقاعدہ اس کی وجہ صرف اور صرف کمیونزم تھی، سوشلزم، جو کہ سوویت یونین کے تھرو بہت زیادہ آگے بڑھ رہی تھی. کیونکہ یہ دونوں بہت زیادہ پاورفل کنٹریز تھی، اس لیے ڈائریکٹلی ان کی کوئی ایسی جنگ نہیں ہوئی، مگر یہ اس کو سرد جنگ اس لیے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے انڈائریکٹلی یہ وار لڑی، جس کی وجہ سے سوویت یونین ٹوٹ گئی. یہ بیسیکلی ایک کیپٹل کلاس کی کمیونسٹ سوشل کلاس کے اگینسٹ تھی جنگ. کیونکہ دنیا میں جو نظام ہے رائج بہت زیادہ وہ کیپٹل وہ سسٹم ہے. ٹھیک ہو گیا. جو سوویت یونین ہے وہ کمیونزم سسٹم یعنی کہ سوشل سسٹم کو نافذ کرنا چاہتی تھی. کمیونزم سسٹم کیا ہوتا ہے؟ کمیونزم سسٹم وہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی پرائیویٹ پراپرٹی نہیں رکھ سکتا. تمام کی تمام پراپرٹی جو ہے وہ اسٹیٹ اون کرتی ہے، تمام کا تمام بزنس وہ اسٹیٹ اون کرتی ہے، اور ہر پرسن کو اس کی ایبلٹی، اس کے کام کے حساب سے اس کو جو سیلری وغیرہ اس کو دی جاتی ہے. لیکن کیپٹل کلاس میں کیپٹلزم وہ کہتا ہے ہر پرسن کو آزادی، وہ پرائیویٹ پراپرٹی رکھے، پرائیویٹ اپنا بزنس کرے، جتنا چاہے وہ کمائے، اس پر اسٹیٹ کسی قسم کی پابندی نہیں لگا سکتی. اور اس کو باقاعدہ آزادی ہے، وہ جتنی مرضی پرائز اپنی پروڈکٹ کی رکھے، مارکیٹ میں جس طرح مرضی اس کو سیل کرے. باقی ٹیکس وغیرہ ہر وہ تو اسٹیٹ کا کام ہے، وہ لگا سکتی ہے. اچھا، کیپٹلزم کمیونزم کے بالکل اگینسٹ ہے.
ठीक है। इन अ सोशलिस्ट स्टेट रिसोर्सेज आर अराउंड बाय स्टेट। अच्छा, डेमोक्रेसी को इसका क्या फायदा होता है कैपिटलिज्म, हमारा तो सिर्फ यहाँ पर कंसर्न ये है। वो इस तरह फायदा होता है जहां एक कैपिटलिज्म सिस्टम होगा वहां पर आजाद, हर बंदे को आजादी होगी, वो अपना कारोबार कर सकता है, बिजनेस कर सकता है। तो जिससे जो वो रोजगार मुहैया करेंगे लोगों को, वहां के जो सिटीजन्स हैं, जब वहां पर फैक्ट्रियां होंगी, मिल्स होंगी, काम होगा, ठीक हो गया, प्राइवेट सेक्टर प्रोवाइड करेगा, तो वो उनको जॉब्स वगैरह मिलेगी। तो उससे वो गवर्नमेंट पर इजीली क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं, अपनी मनपसंद पार्टी को फॉलो कर सकते हैं, कोई भी अपना नजरिया रख सकते हैं पॉलिटिकल, ठीक है। उनको किसी किस्म की रुकावट नहीं होगी। वो एक्सप्रेशन ऑफ, ये देखिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच, थॉट एंड एक्सप्रेशन, उनको बिल्कुल आजादी होगी। वो जिस तरह की मर्जी सोच रखें, बोलें, अपना एक्सप्रेशन करें, तो उनको आजादी होगी। तो गवर्नमेंट उन पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं लगा सकती। ये बेसिक डेमोक्रेटिक वैल्यू में है और बेसिक ह्यूमन राइट्स में है कि हर बंदे को सोचने, बोलने और एक्सप्रेस करने की आजादी होनी चाहिए। और उसके अगेंस्ट अगर कैपिटलिज्म सिस्टम ना हो, कम्युनिज्म सिस्टम हो, सोशल सिस्टम हो, तो सोशल सिस्टम में क्या होता है, स्टेट तमाम के तमाम बिजनेस को ऑन करती है, तमाम प्राइवेट प्रॉपर्टी, जो भी प्रॉपर्टी होती है स्टेट की, वो स्टेट उसको उसकी मालिक होती है। तो वो हर बंदे को जो जॉब देगी, सिटीजन जो भी जॉब होगी किसी भी जगह पर, तो बेसिकली वो स्टेट के लिए काम कर रहे होंगे, ठीक है। स्टेट ही उस बिजनेस को ऑन करती है। और अगर वो ऐसा कोई नजरिया रखते हैं जो कोई स्टेट की जो पॉलिटिकल पार्टी है या जो भी उनका नजरिया है उसके अगेंस्ट चली जाए, तो उनको नौकरी से फारिग कर दिया जाएगा। तो इस तरह उनको अपनी जो जॉब का जो डर होगा कि जॉब चली जाने का डर होगा, तो इसलिए वो आज़ादी इजहार राय की बेसिकली उनको आज़ादी वो सलब कर ली जाएगी, छीन ली जाएगी। तो जो कि डेमोक्रेसी के बिल्कुल अगेंस्ट है, जिससे कह लें कि ह्यूमन डेवलपमेंट भी नहीं होगी, बेसिक ह्यूमन राइट्स कह लें कि उनसे छीन लिए जाएंगे। जो आप देख सकते हैं कि आजकल सोशलिस्ट स्टेट में हो रहा है, चीन में है, रशिया में है, जहां जहां पर ये कम्युनिज्म सिस्टम, ये बहुत चंद एक दो ममालिक रह गए, यहाँ पर रह गया, क्योंकि सोवियत यूनियन टूटने से ये इसका जोर बिल्कुल टूट चुका है। आजकल सिर्फ और सिर्फ चाइना ही वहां स्टेट है जो कि सोशलिज्म पर बहुत ज्यादा काम, ज़ाहिर वो बहुत ज्यादा तरक्की कर रही है, ठीक हो गया, वो बहुत ज्यादा डेवलप कर रही है, खुद को बहुत ज्यादा इनोवेशन वहां पर हो रही है, बहुत ज्यादा वो डेवलप हो चुके हैं। मगर वहां पर ह्यूमन राइट्स का जो अब्यूज किया जा रहा है वो बहुत ज्यादा है मेरे ख्याल से। बाकी आपकी राय अपनी जगह, मगर जहां तक मेरी सर्च है वहां पर जो बेसिक ह्यूमन राइट्स है वहां पर उनको आज़ादी नहीं है। वो आजकल कहते हैं वहां पर मुसलमानों को कोई राइट्स नहीं दिए जा रहे, उनको बाकायदा कैंप्स लगाए जा रहे। मैं इस चीज को इस तरह डिफाइन करता हूँ कि वो खुद जो वहां के चाइनीज पीपल हैं वो उनको ही नहीं राइट्स दे रहे, बेसिक ह्यूमन राइट्स बोलने के, उनको आज़ादी इज़हार राय नहीं है। तो मुसलमानों को क्या वो खाक देंगे आज़ादी इज़हार राय, या उनको मजहब की आज़ादी नहीं, वो किसी किस्म की आज़ादी को हर तरीके से वो बैन करते हैं। अगर आप उनकी गवर्नमेंट के अगेंस्ट वहां का जो कोई पर्सन बात कर ले तो वो उसको उठा लेंगे, उससे पूछेंगे वही आपको ये ऐसी बात क्यों कही। उनके बाकायदा इस तरह की तंजीमें वगैरह, क्योंकि एट ए टाइम सिर्फ और सिर्फ दो सिस्टम में हो, या तो कैपिटलिज्म होगा या होगा सोशलिज्म यानी कि कम्युनिज्म। तो अगर हम कैपिटलिज्म को चूज करते हैं, ठीक है, ये भी डेमोक्रेटिक वैल्यूज के थोड़ा बहुत अगेंस्ट है, बल्कि वाज़ेह तौर पर अगेंस्ट है। मगर अगर इसके मुतबादला हम चाहें कि चलो कम्युनिज्म या सोशलिज्म को कर लेते हैं, यानी कि प्राइवेट प्रॉपर्टी पर बिल्कुल पाबंदी लगाते थे, प्राइवेट बिजनेस पर पाबंदी लगाते, तो उससे सोशलिज्म जो है वो तो डायरेक्टली है ही डेमोक्रेसी के अगेंस्ट। जो बेसिक जो वैल्यूज है, बेसिक जो बुनियादें हैं डेमोक्रेसी, वो उसके अगेंस्ट है। इसलिए हम कहते हैं कि ठीक है यार, ये अगेंस्ट तो है, मगर बिल्कुल इतना ज्यादा नहीं कि डेमोक्रेसी काम ना कर सके, ठीक हो गया। तो इसलिए हम कैपिटलिज्म को ज्यादा फेवर कह सकते हैं, ये देता है डेमोक्रेसी को कम्युनिज्म के बजाय। आजकल तो बाकायदा इसके ऊपर बहुत ज्यादा काम भी हो रहा है, मगर इसके कुछ कैपिटलिज्म की बाकायदा अलग से कुछ ब्रांचेज हैं जो यहाँ अलग से इसको कहते हैं मजीद, जिसको कहा जाता है न्यू लिबरलिज्म। तो इस तरह के लॉज भी हैं, तो उसको हम अलग से डिफाइन करेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया देन काइंडली
अभी सब्सक्राइब वाले बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियोस मिलती रहें। अल्लाह हाफिज़।